बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सद्दात कौन था जिसने इस दुनिया में जन्नत बना दी? शुरू अल्लाह तबारक व ताला के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दुनिया की तारीख में ऐसे बहुत सारे बादशाह और फिरौन गुजरे हैं जिनको उनके बादशाहत और दौलत के नशे ने मगरूर बना दिया और वह तकब्बुर में आकर खुदाई का दावा कर बैठे। या बदबख्त लोग अपनी बेशुमार मालो दौलत और बादशाहत के नशे में बदमस्त होकर अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत को ललकारने लगे और अपने खुदाई का दावा कर बैठे। इसके बावजूद भी अल्लाह तबारक व ताला ने इनके तरफ बेशुमार अंबियाए अलैहिस्सलाम को भेजा और उनको हिदायत की तरफ बुलाया, लेकिन ये बदबख्त लोग अपनी सरकशी और अना पर अड़े रहे और अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत का इनकार करते रहे। फिर जब ये लोग काबिले हिदायत ना रहे तो अल्लाह तबारक व ताला ने इन बदबख्त लोगों को इबरत का निशाना बनाया और इन लोगों को तबाह और बर्बाद करके रख दिया और इन लोगों के नामो निशान को सफाए हस्ती से मिटा दिया। अल्लाह तबारक व ताला ने इन झूठे खुदाई के दावेदारों को ऐसी इबरतनाक मौत दी कि आज भी लोग इससे इबरत हासिल करते हैं। नाजरीन, खुदाई का दावा करने वालों में से एक बदबख्त सद्दाब भी था जिसने अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत को ललकारा और बहुत ही सरकशी और नाफरमान हो गया। नाजरीन, सद्दात कौन था और किस तरह से इसने अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी की और अपने खुदाई का दावा किया और किस तरह से दुनिया में अपनी जन्नत तैयार की और इसकी बनाई जाने वाली जन्नत कितने सालों में तैयार हुई और फिर अल्लाह तबारक व ताला ने इस बदबख्त को किस तरह से दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाया और इसके निशान इस बदबख्त सद्दात का क्या हुआ और फिर किस तरह से मलिकुल मौत अलैहिस्सलाम ने दर्दनाक तरीके से इसकी रूह को कब्ज किया। नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आप सभी देखने वालों लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सद्दात उस कौम की नस्ल में से था जो दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन कौम थी, जिसको दुनिया की सबसे ताकतवर कौम आग कहा जाता है। इस कौम के बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि इनके जैसे कौम ना अल्लाह तबारक व ताला ने ना इनसे पहले पैदा की और ना ही इनके बाद किसी कौम को पैदा किया। कौम आद अहकाफ के अंदर आबाद थी। अहकाफ ऐसी जगह थी जहाँ रेत के बहुत ही बुलंदो बाला टीले थे और अहकाफ का यह इलाका यमन और ओमान के दरमियान बिखरा हुआ था और इस अहकाफ इलाके के अंदर कौम आद 8,500 साल पहले आबाद हुई थी। इस कौम पर अल्लाह तबारक व ताला का यह खास करम था कि अल्लाह तबारक व ताला ने इस कौम को दुनिया की सबसे ताकतवर कौम बनाया था। इसके साथ साथ अल्लाह तबारक व ताला ने इस कौम को सब साजो सामान और बागात और खेत अता फरमाए थे और इस कौम के पास बेशुमार जानवर थे और पीने के लिए इस कौम के पास मीठा पानी था। इसके अलावा भी अल्लाह तबारक व ताला ने इस कौम को बेशुमार नेमतों से नवाजा था। चुनांचे इस कदर मालो दौलत और फरामानी की वजह से ये कौम भटक गई, अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमान कौम हो गई और ये कौम बागी हो गए। इनकी हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को इनकी तरफ भेजा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम इस कौम के तरफ तबलीग करने लगे और अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत की तरफ इस कौम को बुलाने लगे, लेकिन ये कौम अपने शिर्क से बाज ना आई और हजरत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाने लगे। सद्दाब जो कि इसी कौम की नस्ल में से था, वह इस कौम का बादशाह था और यह 2 भाई थे। रिवायात में आता है कि एक का नाम सद्दात था और दूसरे भाई का नाम सदीद था। सदीद पहले बादशाह बना और फिर वो फौत हो गया। उसके फौत हो जाने के बाद सद्दात ने हुकूमत संभाली और इस तरह दुनिया की सबसे ताकतवर कौम और कौम आद का बादशाह बन गया। नाजरीन, सद्दात इस कौम आद का और इस सल्तनत का बादशाह था। सद्दात की यह बादशाहत यमन से लेकर ईरान तक और बाद रिवायात के मुताबिक ईरान तक फैली हुई थी। सद्दात ने अपनी ताकत के जोर पर बादशाहों को अपने ताकत के जेर कर लिया था। चुनांचे इस बदबख्त को हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन इसका दिल भी बंद था। चुनांचे जब इसके बाद हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत की तरफ इसको बुलाया और एक खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया, तो उस वक्त तक सद्दात और हजरत हूद अलैहिस्सलाम के दरमियान एक जबरदस्त मुकाबला हुआ, जिसके नतीजे में सद्दात ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि
اگر میں اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لے آؤں تو مجھے کیا حاصل ہوگا؟ تو اس وقت حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا کہ تم پر جنت حلال ہو جائے گی۔ جنت کا نام سنتے ہی سداد حضرت ہود علیہ السلام سے پوچھنے لگا کہ یہ جنت کیا ہے؟ تو حضرت ہود علیہ السلام نے جنت کا نقشہ بتایا اور جنت کے بارے میں سداد کو بتایا۔ حضرت ہود علیہ السلام کی یہ بات سن کر سداد مسکرانے لگا اور حضرت ہود علیہ السلام کو دیکھ کر کہنے لگا کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، ایسی جنت تو میں بھی تیار کر سکتا ہوں۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اس کو ایسا کرنے سے بہت روکنے کی کوشش کی، لیکن یہ بدبخت باز نہ آیا، اور چنانچہ اس وقت سداد نے اپنی سلطنت کے بہت بڑے بڑے کاریگروں کو اکٹھا کیا اور احقاف میں ارم کے مکان پر 20 کوس لمبی اور 20 کوس چوڑی جنت بنانے کا کام شروع کروا دیا۔ چنانچہ سداد کی تیار ہونے والی اس جنت میں سونے اور چاندی کی اینٹیں لگائی گئیں اور جواہرات بھی لٹکائے گئے۔ اس بدبخت سداد نے اپنی اس بنائی جانے والی جنت میں شہد، دودھ اور پانی کی نہریں بھی بہا دی اور دنیا جہان کے خوبصورت درخت، پودے اور پھول بھی لگوا دیے، اور اس جنت میں طرح طرح کے پھول اور پودے لگوا دیا۔ چونکہ قوم عاد پہلے ہی بلند و بالا اور پہاڑوں کو تراش کر محل بنانے کے اندر ماہر تھی، اور یہ سداد کی سلطنت میں تو یہ فن اپنے روز اروز پر تھا۔ چنانچہ اس بلند ریت کے بالوں والا پر بہت بڑے استول کھڑے کر دیے گئے اور ان بلند استولوں پر بڑی بڑی سونے اور چاندی کی کھڑکیاں بھی بنا دی گئی۔ سداد نے اب یہ فیصلہ کیا تھا کہ جب تک اس کی بنائی جانے والی جنت تیار نہ ہوگی اس وقت تک وہ اپنی جنت کے اندر قدم نہیں رکھے گا۔ چنانچہ سداد کے حکم کے مطابق اس کی جنت تیار ہونے لگی اور سداد بے صبری کے ساتھ اپنے جنت کے مکمل تیار ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ سداد کی اس جنت کو تیار ہونے میں 12 سال لگے۔ 12 سال کے اندر جب یہ جنت مکمل تیار ہو گئی اور اس میں طرح طرح کے ہیرے جواہرات سے سجا دیا گیا، اور کچھ وقت بعد سداد کو اس کی جنت کے تیار ہونے کا پیغام پہنچا دیا گیا، تو سداد جنت کے تیار ہونے کا پیغام سنتے ہی بہت زیادہ خوش ہوا، اور سداد اپنی جنت کو دیکھنے کے لیے اپنی فوج کو ساتھ لے کر جنت کی طرف نکل پڑا۔ جو چنانچہ سداد ابھی جنت کے دروازے پر پہنچا ہی تھا کہ اس نے اپنے سامنے ایک شخص کو کھڑا دیکھا۔ سداد اس شخص کو دیکھتے ہی پہچان گیا اور اپنے سپاہیوں سے کہنے لگا کہ یہ شخص مجھے جنت میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ تو اس وقت سداد کے سپاہیوں نے سداد سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے اور یہ جنت میں کیوں نہیں داخل ہونے دے گا؟ تو اس وقت سداد نے اپنے سپاہیوں سے کہا کہ یہ ملک الموت علیہ السلام ہے، جو کہ میری روح کو قبض کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور یہ مجھے جنت میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ اس وقت سداد بدبخت ملک الموت علیہ السلام سے عرض کرنے لگا کہ مجھے صرف اپنی جنت میں قدم رکھنے کی مہلت دے دی جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مقرر فرشتے نے جواب دیا کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے کہ میں تجھے تمہاری جنت کے اندر قدم نہ رکھنے دوں۔ سداد ملک الموت علیہ السلام کے سامنے بہت رویا اور گڑگڑایا، لیکن مالک الموت علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تکمیل کرتے ہوئے سداد کی روح کو قبض کر لیا۔ چنانچہ سداد کی موت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک زوردار چیخ ماری اور سداد کی بنائی ہوئی ساری کی ساری جنت زمین کے اندر دھس گئی اور غائب ہو گئی۔ سداد کی اس عبرت ناک موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو بار بار سمجھایا، لیکن قوم عاد باز نہ آئی۔ حالانکہ سداد کا یہ انجام قوم عاد کے لیے کافی تھا، لیکن جب انسان کی عقل پر غرور کا پردہ ہوتا ہے تو چاہے سداد ہو یا سدید، اس کو کسی کام کا انجام دکھائی نہیں دیتا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو سداد کا انجام بتا کر ڈرانے کی کوشش کی، لیکن قوم عاد باز نہ آئی، اور اسی طرح قوم عاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتی رہی، یہاں تک کہ حضرت ہود علیہ السلام سمجھا کر مایوس ہو گئے۔ اس وقت جب قوم عاد قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے چلے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم پاتے ہی حضرت ہود علیہ السلام نے اس وقت آخری مرتبہ اپنے قوم کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ لوگ پھر بھی باز نہ آئے، تو حضرت ہود علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو لے کر احقاف کے اس علاقے سے روانہ ہو گئے۔ چنانچہ ان کے جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم عاد پر خوفناک آندھیاں مسلط کر دی۔
अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से आने वाली वो खौफनाक आंधियां और तूफान 7 रातें और 8 दिन तक चलती रहीं, यहाँ तक कि वो बुलंद कौम अपने बुलंद एस्थूनों और अपने बुलंद टीलों, सोनों और चांदी के इमारतों समेत जमीन के अंदर धंसा दिए गए और जमीन के अंदर उस कौम को गर्क कर दिए गए। और अल्लाह तबारक व ताला ने इस कौम पर इस कदर दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाया कि इस कौम का नामो निशान तक ना रहा। जिस वादी के अंदर बड़े बड़े बुलंदों वाला महल थे, वह तमाम के तमाम वादी एक रेत के शहर के अंदर तब्दील हो गई। कौमे आद के उस इलाके को अल्लाह तबारक व ताला ने इस तरह जमीन के अंदर गर्क कर दिया कि वहां पर सिर्फ और सिर्फ रेत के टीले बाकी बचे और किसी भी चीज का नामो निशान ना बचा। नाजरीन, और इस तरह अल्लाह तबारक व ताला ने सद्दाद और उसके कौमे आद को इस तरह इबरतनाक मौत दिया और इन लोगों को सफाई हस्ती से मिटा दिया। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हमें नेक रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए और प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नाजरीन, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो मजीद रोज़ाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।